अस्सलाम वालेकुम। आज हम एक काफ़ी अहम मसले पर बात कर रहे हैं, इत्तेहाद टाउन यूनियन काउंसिल 2 और उसके जो आसपास के इलाके हैं, वहाँ बिजली की बंदिश से मुताल्लिक है। इत्तेहाद टाउन UC2 नाम का एक फेसबुक पेज है। ये इत्तेहाद टाउन और उसके जो साथ वाले इलाके हैं, वहाँ बिजली बंदिश का असल मामला क्या चल रहा है? मतलब ऐलान क्या होता है, शेड्यूल क्या कहता है और हकीकत में क्या हो रहा है? और जाहिर है इस सब का वहाँ रहने वालों की ज़िंदगी पर क्या असर पड़ रहा है। तो आइए इसको ज़रा तफसील से देखते हैं। अच्छा, 27 अगस्त 2025 को इत्तेहाद टाउन और जो करीबी इलाके हैं, नेशनल चौक, मुफ्ती महमूद चौक, अफरीदी चौक, सेक्टर 17A, दाऊद गोट, इन सब के लिए एक नया लोड शेडिंग शेड्यूल आया। अब इस शेड्यूल के मुताबिक दिन में कुल 10 घंटे बिजली बंद रहनी थी। 10 घंटे तो खुद ही बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन असल जो शिकायत है ना, वो है एलानिया और गैर एलानिया बिजली बंदिश का जो ये मिक्सचर चल रहा है। शेड्यूल ये था कि सुबह की जो बंदिश है, वो 9:35 पर शुरू होगी और दोपहर 12:05 तक रहेगी। यानी कि ये बनते हैं कोई 2.5 घंटे। ये असल में ऐसा हो नहीं रहा। जी, यहाँ सूरत हाल वाकई काबिल गौर है। बिजली जो है वो सुबह 9:35 के बजाय अक्सर बहुत पहले यानी सुबह 6 बजे या कभी 6:30 बजे ही बंद कर दी जाती है और वापसी का टाइम वही रहता है, दोपहर 12:05। तो इसका मतलब क्या हुआ? सीधा सीधा हिसाब है कि दिन के बिल्कुल शुरू में जब लोगों ने अपने कामकाज शुरू करने होते हैं, बच्चों ने स्कूल जाना होता है, बिजली तकरीबन 5 से 6 घंटे गायब रहती है। 6 घंटे? जी, 6 घंटे, जबकि ऐलान किया गया था सिर्फ 2.5 घंटे का। तो ये तो दुगने से भी ज्यादा वक्त हो गया। ये तो बहुत बड़ा फर्क है। जी, ये कोई मामूली फर्क नहीं है। ये तो मतलब शेड्यूल की सरीहन खिलाफवर्जी नजर आ रही है। बिल्कुल। और सोचें ज़रा, इसके अमली असरात क्या पड़ते होंगे रोज़मर्रा ज़िंदगी पर। लोग सुबह दफ्तर वगैरह जाने के लिए तैयार होते हैं, कपड़े इस्त्री करने होते हैं, हम्म। बच्चों ने स्कूल जाना है, उनका नाश्ता बनना है, पानी नहीं आ रहा तो मोटर चलानी है। ये सारे काम तो बिजली के बगैर मुमकिन ही नहीं है। सही। तो वो जो एक अफरा तफरी और एक जहनी दबाव हर सुबह उन घरों में होता होगा, वो तो बस वही जानते होंगे। ये सिर्फ एक, क्या कहते हैं, तकलीफ नहीं है, ये तो रोज़ की ज़िंदगी को एक तरह से मफलूज कर देने वाली बात है। आपने बिल्कुल सही नुक्ता उठाया है। इसे अगर हम थोड़े बड़े पैमाने पर देखें ना, तो ये सिर्फ एक इनफरादी परेशानी नहीं है। ये पूरी कम्युनिटी के जो मामूलात हैं, उनको बिल्कुल दरम-बरम कर देती है। सुबह सवेरे इतनी लंबी और वो भी गैर मुतवक्का बिजली की बंदिश। जी, गैर मुतवक्का, यही असल मसला है। जी, ये लोगों की जो काम करने की सलाहियत है, उसको बहुत बुरी तरह मुतासिर करती है। जरा सोचें, वो छोटे दुकानदार होंगे या घर से कोई काम करने वाले अफराद। हाँ, जिनका काम ही बिजली पर चलता है। बिल्कुल, उनका तो दिन का आगाज ही खराब हो गया। उनके तो कीमती घंटे जाया हो गए। और फिर उसका एक नफ्सियाती असर भी होता है, आप समझती हैं। मुसलसल एक गैर यकीनी की कैफियत, एक बेबसी का एहसास कि पता नहीं बिजली कब आएगी, कब जाएगी। सही। तो ये सूरत हाल जो है, ये अक्सर हमारे शहरी इलाकों में जो बुनियादी सहूलियात देने इदारे इदारे हैं, उनकी कारकर्दगी पर और अवाम के सामने उनकी जवाबदेही पर बहुत बड़ा सवालिया निशान लगा देती है। लोग तैयारी कर रहे होते हैं। जी। और दूसरा ये कि फर्क भी सबसे ज्यादा इसी वक्त नजर आ रहा है, मतलब 6 घंटे बमुकाबले 2.5 घंटे। ठीक। लेकिन ये बात कि ये इस रोज की बुनियाद हर किस शेड्यूल के हिसाब से? ये बहुत बुनियादी सवाल है कि भाई अगर एक शेड्यूल आपने दिया है, ठीक है, 10 घंटे का है, बुरा है, लेकिन है तो सही। जी। लेकिन अगर उस पर अमल ही नहीं हो रहा, तो फिर ये जो रोजाना आप इजाफी कटौती कर रहे हैं या बिल्कुल मुख्तलिफ टाइम पे कर रहे हैं, इसका क्या हिसाब किताब है? कौन जिम्मेदार है इसका? और कब तक ये चलेगा? बिल्कुल। कामी इंतजामिया है, यानी टाउन नाज़िम और चेयरमैन, उनसे अपील की गई है। ये यूनियन काउंसिल की सतह पर जो नुमाइंदे होते हैं, जिनका काम ही यही होता है कि इलाके के मसाइल देखें, उनको हल करवाएं, मुतल्लिका इदारों तक पहुंचाएं। जी। खुदा के लिए जागें और इस मसले को देखें। ये इस सारे मामले में ये जो फेसबुक पेज है इत्तेहाद टाउन UC2, इसका अपना किरदार कितना अहम है? मतलब इस तरह कम्युनिटी की सतह पर जो रिपोर्टिंग हो रही है सोशल मीडिया पर, उसकी क्या अहमियत है? देखिए, इसकी अहमियत आज के दौर में बहुत ज्यादा है, खास तौर पर जब से सोशल मीडिया आया है। ये जो कम्युनिटी पेजेस हैं या ग्रुप्स हैं, ये एक बहुत मौसर आवाज बन गए हैं। इनके कई फायदे हैं। एक तो ये कि ये जो सरकारी ऐलानात होते हैं और जो जमीनी हकीकत होती है ना, जी, जो गैप होता है।
بالکل، اس گیپ کو یہ لوگ دستاویزی ثبوت کے ساتھ سامنے لے آتے ہیں۔ جیسے اس کیس میں انہوں نے ٹائم بتایا ہے کہ کب بجلی جاتی ہے، کب آتی ہے۔ دوسرا، یہ ان تمام لوگوں کو جو متاثر ہو رہے ہیں ایک پلیٹ فارم دے دیتا ہے جہاں وہ اپنی شکایات، اپنے تجربات شیئر کر سکے۔ اس سے ایک اجتماعی شعور بنتا ہے، ایک دباؤ بنتا ہے۔ ٹھیک۔ تیسرا یہ کہ یہ معلومات اکثر جو روایتی میڈیا ہوتا ہے یا سرکاری چینلز ہوتے ہیں ان سے زیادہ تیزی سے پھیلتی ہیں، اور بعض اوقات براہ راست جو متعلقہ افسران ہیں ان کی نظر میں بھی آ جاتی ہیں۔ تو یہ ایک طرح سے شہری صحافت، سٹیزن جرنلزم اور کمیونٹی مانیٹرنگ کی شکل ہے جو مقامی حکومتوں کو، اداروں کو زیادہ جواب دہ بننے پر مجبور کر سکتی ہے۔ لیکن کیا یہ کافی ہوتا ہے؟ میرا مطلب ہے، کیا صرف فیس بک پر پوسٹ کر دینے سے یا ویڈیو شیئر کر دینے سے واقعی کوئی عملی تبدیلی آ سکتی ہے؟ یہ بہت اہم سوال ہے آپ کا۔ شاید صرف آن لائن رپورٹنگ بذات خود کافی نہ ہو۔ اس کی افادیت یا اثر تب بڑھتا ہے جب اس کے ساتھ دوسرے اقدامات بھی کیے جائیں۔ مثلاً؟ پر گئے یا مقامی انتظامیہ کے پاس گئے۔ اچھا۔ کیا کوئی تحریری شکایت درج کروائی گئی ہے؟ کیا اس مسئلے کو جو مقامی کونسلرز ہیں یا دوسرے منتخب نمائندے ہیں ان کے ذریعے کسی اونچی سطح پر اٹھایا گیا ہے؟ دیکھیں، آن لائن رپورٹنگ جو ہے وہ دباؤ بنانے کے لیے، مسئلے کو سب کے سامنے لانے کے لیے ایک بہت طاقتور ذریعہ ہے۔ جی۔ لیکن حقیقی تبدیلی کے لیے اکثر زیادہ منظم اور مسلسل کوششوں کی ضرورت ہوتی ہے جس میں آن لائن اور آف لائن دونوں طرح کی سرگرمیاں شامل ہوں۔ لیکن ہاں، یہ پہلا قدم ضرور ہے اور بہت اہم قدم ہے، مسئلے کو منظر عام پر لانا اور اس پر بات چیت شروع کرنا۔ صحیح۔ تو اگر ہم اس ساری گفتگو کا خلاصہ کریں تو لب لباب یہ ہے کہ اتحاد ٹاؤن اور اس کے ساتھ جڑے علاقوں کے لوگ، ان کو نہ صرف یہ کہ ایک طویل 10 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ برداشت کرنی پڑ رہی ہے، بلکہ جو اعلان کردہ شیڈول ہے اور جو اصل میں بجلی بند ہونے کے اوقات ہیں، خاص طور پہ صبح کے وقت، ان میں ایک بہت بڑا، بہت واضح فرق پایا جاتا ہے۔ اور یہ فرق کوئی چند منٹوں کا نہیں ہے، یہ کئی گھنٹوں کا فرق ہے جو ان کی روزمرہ کی زندگی میں شدید مشکلات اور پریشانی پیدا کر رہا ہے۔ بالکل، اور اس مسئلے کی جڑ میں اگر دیکھیں تو شفافیت کی کمی ہے، وضاحت کوئی نہیں دے رہا، اور یہ جو غیر اعلانیہ کٹوتیوں کا اضافی بوجھ ہے جو عوام کو اٹھانا پڑ رہا ہے، یہ اصل مسئلہ ہے۔ یہ غیر یقینی صورتحال جو ہے یہ لوگوں کے لیے کوئی بھی چیز پلان کرنا ناممکن بنا دیتی ہے۔ جی بالکل۔ اور اداروں پر سے ان کا اعتماد اٹھ جاتا ہے۔ تو یہ صرف بجلی کی فراہمی کا مسئلہ نہیں ہے، یہ بنیادی شہری سہولیات کی جو قابل اعتباریت ہوتی ہے، ریلائبلٹی، اور اداروں کی جواب دہی، اس کا بھی مسئلہ ہے۔ اور یہ صورتحال جو ہے یہ ہمیں ایک بڑے سوال پر سوچنے پر مجبور کرتی ہے کہ جب سرکاری ادارے ہوں یا نجی کمپنیاں جو سہولیات فراہم کر رہی ہیں وہ اپنے ہی اعلان کردہ شیڈیولز پر، اپنے وعدوں پر پورا نہیں اترتیں، تو پھر شہریوں اور انتظامیہ کے بیچ میں وہ جو اعتماد کا رشتہ ہوتا ہے وہ کیسے قائم رہ سکتا ہے؟ بہت اہم نکتہ ہے۔ اور ایسی صورت میں جب معلومات بھی واضح نہ ہوں، مسائل بھی حل نہ ہو رہے ہوں، تو پھر عوام کے پاس کیا راستے بچتے ہیں؟ وہ اپنی آواز مؤثر طریقے سے کیسے پہنچائیں؟ اپنے حقوق کے لیے کیسے جد و جہد کریں؟ یہ صرف اتحاد ٹاؤن کا مسئلہ نہیں ہے، یہ ایک وسیع تر سوال ہے جس کا تعلق شہری حقوق سے ہے، بہتر گورننس سے ہے، اور اس پر غور کرنا میرے خیال میں ہم سب کے لیے ضروری ہے۔